Islamic viewers, welcome to my channel Qiraat Quran. Viewers, आज मैं आपके लिए सूरह मरियम की रुकू नंबर 5 के इस अव्वल की किरत लेके आई हूँ। व्यूअर्स, सूरह मरियम के रुकू नंबर 5 के इस अव्वल में आयत नंबर 4 से लेके आयत नंबर 7 तक आयात है। इससे पहले व्यूअर्स मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो को आप शेयर कर देखिए। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर ले, इसको दूसरे के साथ शेयर कर ले और सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे बेल के आइकन को क्लिक कर ले ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज़ लेकर रखकर सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए व्यूअर्स, हम इसके पहले डिस्कशन कर लेते हैं। उसके बाद सूरह मरियम के रुकू नंबर 5 की सबर की रस्म अहमद है। उसके बाद इन आयात का तर्जुमा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वयक़ूलुल इंसानु अइज़ा मा मित्तु लसौफ़ उख़्रजु हय्या। अव्वला यज़्कुरुल इंसानु अन्ना ख़लक़नाहु मिन क़ब्लु वलम यकु शै'आ। फ़वरब्बिका लनहशुरन्नहुम वश्शयातीन सुम्मा लनुहज़िरन्नहुम हौल जहन्नम जिसिय्या। ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا صدق الله العظيم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحمت والا ہے۔ اور انسان منکر بحث جو کہتا ہے جب میں مر جاؤں گا تو کیا پھر زندہ کر کے قبر سے نکالا جاؤں گا؟ کیا یہ انسان اس بات کو نہیں سمجھتا کہ اس کو اس کے قبل عدم سے وجود میں لا چکے ہیں اور یہ اس وقت کچھ بھی نہ تھا؟ تو قسم ہے آپ کے رب کی، ہم ان کو اس وقت میں جمع کریں گے اور شیاطین کو بھی، پھر ان کو دوزخ کے گرد گرد اس حالت میں حاضر کریں گے کہ گھٹنوں کے بل گرے ہوں گے۔ پھر ان کو پاک کے ہر گروہ میں سے ان لوگوں کو جدا کریں گے جو ان میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے سرکشی کیا کرتا تھا۔ پھر ہم خود ایسے لوگوں کو خوب جانتے ہیں جو دوزخ میں جانے سے زیادہ اول مستحق ہے۔ صدق اللہ العظیم۔